बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं कोकम नियाजी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हमारे साथ मौजूद हैं न्यू लॉज ऑफ पामिस्ट्री के बानी सादिक मलिक साहब। सादिक मलिक साहब से आज मैंने जानना है मुल्क की सियासी सूरत-ए-हाल जो चल रही है, इमरान खान साहब के मुतालिक, नवाज शरीफ साहब के मुतालिक और मुख्तलिफ जो सियासी मंजरनामा इस वक्त जो मुल्क का है वो डिस्कस करना है। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र सर, दुआएं आपकी बेहतरीन A1। सर मुझे ये बताएं, जो इस वक्त मौजूदा सियासी सूरत हाल है, अगर उसमें मैं पूछूं इमरान साहब का आप सियासी मुस्तकबिल क्या देख रहे हैं? देखिए, जब इमरान खान के बारे में बात करते हैं तो जिंदगी मौत कुदरत के इख्तियार में है। आखिर में चलकर लकीरें जो हैं एक तो मोटी हैं पहले से ही जी, और अब वो मोटी लकीरों को देखेंगे गौर से। मैं इसमें आपको हैंड प्रिंट दे देता हूँ, वो लगा दीजिएगा। ऊपर जाके उंगलियों के नीचे तक मोटी ही नहीं बिखरी हुई और बहुत ज़्यादा गैर शाइस्ता किस्म की हो रही हैं तो मुराद ये नहीं कि अब हो रही हैं, ये पहले ही इसी तरह की थी। तो इसका मतलब ये होता है कि ऐसे लोगों को 90 दिन के बजाय 120 दिन में कामयाबी मिलती है और जितनी वो बहुत ख़राब हो चुकी हैं, अब तो बात सालों की करेंगे, इसलिए कि इतनी ख़राब लकीरें जो हैं महीनों में नहीं, काफ़ी साल गुजर जाने के बाद फिर दोबारा से हिम्मत अफजाई होती है और उसके बाद मैदान मिलता है और फिर उसमें वो अपनी कुश्ती करते हैं। लेकिन एक बात याद रहे, जितनी कमज़ोर लकीरें उनकी हैं, अब मनफी प्लस मनफी इज इक्वल टू पॉजिटिव प्लस। आप पूरा एक सियासी मैदान है उसका चक्कर लगाते हैं ना, तो उस वक्त फिर इमरान खान का राब्ता इमरान खान से भी होगा, इमरान खान का राब्ता आसिफ अली जरदारी से भी होगा, इमरान खान का राब्ता इसके अलावा बैठे हुए मौलाना फजलुर रहमान साहब से भी हो सकता है। इस चक्कर में जितने भी अपनी अपनी जगहों पर खड़े होंगे, किसी से वो सलाम दुआ लेंगे, किसी से नहीं लेंगे। इसका मतलब है कि दोनों इधर और उधर तमाम चीज़ों को मिला के आगे चलकर फिर दोबारा से जब नॉमिनेशन होगी प्राइम मिनिस्टर की, तो फिर उसके बाद भी बताएंगे कि कौन बनेगा प्राइम मिनिस्टर, वल्लाह आलम बिस्वाब। ये जो टमक टोइयां है ना कि अब उनको प्राइम मिनिस्टर का प्रोटोकॉल मिल गया तो वो प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं, ये टमक टोइयां हैं, इनका ताल्लुक पेशगोई से नहीं, वल्लाह आलम बिस्वाब। आप इमरान खान साहब को अक्सर सेलिब्रिटी कहते हैं, इन पर जो केसेस चल रहे हैं, क्या इनके पास ऐसी कोई सियासी हिकमत अमली है कि इससे निकल पाए? अच्छा जी, इस तरह से है कि थर्ड वर्ल्ड के जितने भी मुल्क हैं, इसमें जितना भी साहिब इक़्तिदार है ना, अपोजिशन लीडर के खिलाफ इतने इतने केस बना देते हैं, 2-2, 3-3, 4-4 सौ। जब वो जेल से बाहर निकलता है ना, तो फिर अल्लाह के हुक्म से अदालतें भी ऐसा करती हैं कि एक दिन, दूसरे दिन, तीसरे दिन पता लगा 70 केस खत्म हो गए। तो जिस तरह से बनते हैं उसी तरह से ख़त्म हो जाते हैं। ये किस्मत का एक सर्कल है। अब जो नेगेटिव सर्कल चल रहा है, इसमें मुकदमों की तादाद अहम नहीं है, किस्मत का चक्कर अहम है। जैसे ही वो पॉजिटिव चक्कर में आते हैं, ये इसी तरह से तादाद में डेली की बुनियाद पर 10-10 खत्म होना शुरू हो जाएंगे, वल्लाह आलिम बिस्वाब। आपने मेरे मुख्तलिफ वीडियोज में, मेरे साथ प्रोग्राम्स में बात की कि उडारी परिंदों को छतरी नहीं मिलेगी। ये जो पीटीआई छोड़ रहे हैं, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी की छतरी इनको मिल रही है, क्या और लोग भी पार्टी बिल्कुल नहीं मिल रही इस्तेकाम पाकिस्तान की छतरी? वही 2-4 परिंदे जो पहले थे, और बल्कि इमरान खान की गवर्नमेंट जाने से पहले जो उनको छोड़कर चले गए थे खुद चीफ मिनिस्टर बनने के चक्कर में, कोई प्राइम मिनिस्टर बनने के चक्कर में, वही 4 लोग हैं। और फिर उसके बाद जब आप कहते हैं तो मैं अपनी बात पर आज भी कायम हूं कि इस दफा तो उन्होंने परिंदों को कहा है कि उड़ जाओ, और उड़ाने के बाद छतरी मुहैया नहीं की। पाकिस्तान की तारीख गवाह है कि उड़ने से पहले परिंदों को कहा जाता है उड़ जाओ, और कहा जाता है फलां छतरी पर बैठ जाओ। ये मैं पहला पाकिस्तान का पामिस्ट हूँ जिसने बाकायदगी से इस बात को फॉलो किया, फॉलो करने के बाद फिर डिलीवर किया। आपके और दूसरे तमाम व्लॉग्स में मेरा सुन लीजिएगा
کہ ان پرندوں کو اڑایا جائے گا, چھتری فراہم نہیں کی جائے گی, واللہ عالم بالصواب. سر چھتری فراہم نہیں کی جائے گی تو یہ جو پرندے اڑ رہے ہیں یہ واپس بھی آ سکتے ہیں؟ پاکستان کی سیاست میں 24+ میں بہت غیر معمولی قسم کی تبدیلیاں طوفانی طریقے سے آ رہی ہیں, آپ اس کو بھول جاتے ہیں جب سوال کرتے ہیں. تو ٹھیک ہے, مجھے یہ بتائیں اس وقت, کیونکہ آپ نے مختلف سیاستدانوں کے ہاتھ دیکھے ہیں, بڑے بڑے لیڈرز کے آپ نے ہاتھ دیکھے ہیں, عوام کے لیے, ملک کی بہتری کے لیے اس وقت آپ کو کون سا سیاسی لیڈر موزوں نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ کبھی بھی قومیں جو ہے نا وہ صرف لیڈر سے بنتی ہیں, اور لیڈر جو ہے وہ قومیں بناتا ہے. سو سمپل سی بات ہے, ایک بات بار بار کہنے سے اچھا نہیں لگتا. اس طرح سے کچھ باوقار لوگ جو اپنے آپ کو سمجھتے ہیں اور کچھ جو باوقار لوگ ہیں وہ اپنی انسلٹ فیل کرتے ہیں. آپ کو بتایا گیا کہ آگے چل کر سیاسی عدم استحکام جو ہمیشہ رہتا تھا وہ استحکام کی طرف جانے پا رہا ہے. اس میں بہت ساری انقلابی تبدیلیاں آئیں گی, اور ان انقلابی تبدیلیوں کے چکر میں ہی وہ کچھ ہوگا جو آپ فرما رہے ہیں. پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی میں آپ کو لگتا ہے اتحاد ہو سکتا ہے؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ سینٹ کے الیکشن میں پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی نے ہی چیئرمین صادق سنجرانی کو بنایا تھا. پاکستان میں نہیں دنیا بھر میں سیاست جو ہے نا خان صاحب کو کرنا نہیں آئی. سیاست میں بیٹھ کر جہاں جس طرح جس جگہ پر مفاد ہو وہاں حاصل کر لیا جاتا ہے. اب پرابلم خان صاحب کا یہ تھا کہ جس طرح کے اوپر سے آتے تھے پروگرام 74 سال سے پاکستان کی تاریخ میں, نیچے والے اس پر امپلیمنٹ کرواتے تھے. کہاں سے آتے تھے آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں. اب کیا ہوا کہ خان صاحب نے جو اوپر سے پروگرام آئے ان پر امپلیمنٹ کروانے سے انکار کیا یا نہیں کیا میں نہیں جانتا, لیکن ان کا مقدر تھا کہ خجل خرابی ان کے نصیب میں لکھی تھی اور وہ چلے گئے. اللہ اللہ خیر سل. ایک آپ کا بیانیہ ہے جو چل رہا ہے, اب مسلم لیگ نون کا بیانیہ نہیں سمجھ رہا, ان کا بیانیہ اب کیا ہے نون لیگ کا؟ اچھا, بات یہ ہے کہ میں سیاستدان نہیں, ان کے بیانیے کے بارے میں کوئی رائے نہیں دے سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ وہ بذات خود لیڈر ہیں, اپنا بیانیہ لیڈر خود بناتا ہے, کسی کے کہنے پہ اس نے اپنا بیانیہ نہیں بنانا ہوتا. ٹھیک ہے, میرا آخری کویسچن صادق ملک صاحب آپ سے, استحکام پاکستان پارٹی بڑی متحرک ہوئی ہے, جلسے سٹارٹ کر دی, ان کا مستقبل آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ آپ ایسے کریں کہ ان کے اپنے گھر کے افراد سارے گن لیں اور ان کو گن لیں, تو ووٹ جب آئیں تو ان کو گن لیجئے گا. اگر ایک بھی کم ہوا تو مجھے اگر شکایت کیجئے گا, میں یہاں جناب معافی مانگوں گا آپ سے کہ ان کے ٹوٹل گھر کے افراد اور رشتہ دار اتنے تھے اور ووٹ ایک زیادہ کس طرح سے ہوا. بہت شکریہ صادق ملک صاحب, آپ نے وقت دیا. ویورز, صادق ملک صاحب کی آپ نے پریڈکشن سنی, ان کے ویوز سنے, ان کے انالیسس سنے. صادق ملک صاحب جانے سے پہلے ویورز کے لیے کوئی آخری میسج؟ سر, میں اب کون سا, جس طرح سے انہوں نے استحکام پاکستان کہا کہ اتنا دولت مند بغیر وجہ کے بہت بڑی پارٹی بنا کے بیٹھا ہوں جو میسج دوں. میں کون سا عمران خان جس نے ورلڈ کپ جیتا ہو, میں ایک حقیر مسکین فقیر درویش جھگی نشین, میرا تو سلام قبول کیجیے. ویورز, صادق ملک صاحب اور مجھے دیجیے اجازت, نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.